How are you doing? Hope that you are fine, you are safe and sound, especially in Ramzan Mubarak. And how is your fast going? Hope that you are offering your praise and you are reciting the Holy Quran in these days, especially. So, in previous class, we learned that how can we use have to and has to in our daily life. And in last video, I told you that in next video, inshallah, we'll talk about had to and will have to. So today we'll talk about had to and will have to, that how can we use had to and will have to. Just remember that there are three types of tense. Number one is present, second is past, and number third is future. तो प्रेजेंट में हम बात करते हैं हाल की, और एक होता है हमारा अतीत यानी गुजरा हुआ ज़माना, और नंबर 3 पर जो आता है वो होता है हमारा फ्यूचर यानी कि मुस्तकबिल। तो याद रखिए जब भी हम हाल की बात करेंगे तो हम हैव टू और हैज़ टू का इस्तेमाल करेंगे, और जब हम गुजरे हुए वक्त की बात करेंगे तो हम हैड टू का इस्तेमाल करेंगे, और जब हम आने वाले वक्त की बात करेंगे तो हम विल हैव टू का इस्तेमाल करेंगे। आज हम जो स्ट्रक्चर सीखने जा रहे हैं वो है हैड टू। हैड टू बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं है, इसमें आपको कोई भी चेंज नहीं करना है। जैसे आपको कहाँ पर प्रेजेंट में हैव टू इस्तेमाल करना है, हैज़ टू इस्तेमाल करना है, तो ये आपको देखना है। लेकिन पास्ट की बात करते वक्त आपको ये नहीं देखना कि हमें आई, वी, यू, दे के साथ क्या लगाना है, शी, ही, इट या सिंगुलर नाउन के साथ क्या लगाना है, क्योंकि आपको सबके साथ हैड टू का ही इस्तेमाल करना है। मिसाल के तौर पर आपको किसी से मिलना था लेकिन आपके पास टाइम नहीं था, तो आप कह सकते हैं कि मुझे उससे मिलना पड़ा, यानी कि आप इस तरह से जुमला बनाएंगे, आई हैड टू मीट विद हिम, आई हैड टू मीट विद हिम, यानी मुझे उसके साथ मिलना पड़ा, मुलाकात उससे करनी पड़ी। तो सिंपल इसका फार्मूला ये होगा कि आपने सबसे पहले लगाना है सब्जेक्ट प्लस आपने हैड टू का इस्तेमाल करना है, और याद रहे कि इसके साथ हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म ही लगेगी। ज़्यादातर स्टूडेंट्स प्रॉब्लम ये कर देते हैं कि हेड आ रहा है तो हमने थर्ड फॉर्म इस्तेमाल करनी है। याद रहे कि ये हम पास्ट परफेक्ट नहीं कर रहे हैं, पास्ट परफेक्ट के जो हैं वो उसूल अलग हैं। याद रखिए जब भी टू आएगा, हैड टू, हैव टू, विल हैव टू, तो ज़्यादातर हम वर्ब की फर्स्ट फॉर्म इस्तेमाल करते हैं। तो बात हम कर रहे थे हैड टू की। मिसाल के तौर पर किसी को घर छोड़ना था, आपने घर शिफ्ट करना है 1 साल पहले, 6 माह पहले, तो आप कह सकते हैं कि मुझे वो घर छोड़ना पड़ा, यानी कि आप इस तरह कहेंगे कि आई हैड टू लीव दैट हाउस, यानी कि मुझे वो घर छोड़ना पड़ा, आई हैड टू लीव दैट हाउस। इसी तरह कोई सवाल आपको दे दिया गया और आपको वो सवाल नहीं आ रहा था, लेकिन टीचर ने दबाव दिया और आपको सवाल सॉल्व करना पड़ा, तो आप कह सकते हैं आई हैड टू सॉल्व दैट क्वेश्चन, आई हैड टू सॉल्व दैट क्वेश्चन, यानी मुझे वो सवाल हल करना पड़ा या करना ही पड़ा। इसी तरह मिसाल के तौर पर कोई चीज़ आपके घर पर गुम जाती है और आपको उस चीज़ को ढूंढना पड़ा, तो आपने पूरा घर छान मारा, तो आप कह सकते हैं कि मुझे उस चीज़ को ढूंढना पड़ा। या कोई एल्बम गुम जाता है, कोई बुक गुम जाती है, मिसाल के तौर पर बुक गुम गई और आपका कल पेपर है तो आपको वो बुक लाजमी ढूंढनी है, तो आप कह सकते हैं आई हैड टू फाइंड दैट बुक, या आई हैड टू फाइंड माई इंग्लिश बुक, यानी मुझे अपनी इंग्लिश की बुक ढूंढनी पड़ी। तो बहुत आसान स्ट्रक्चर है, लेकिन इसमें एक थोड़ी सी प्रॉब्लम है। बहुत से स्टूडेंट्स और बहुत से लोग जब नेगेटिव इसका बनाते हैं तो वो इसमें प्रॉब्लम करते हैं, वो हैड टू के साथ नॉट लगा देते हैं, जबकि ऐसा बिल्कुल नहीं है। नेगेटिव बनाने के लिए आपने याद रखना है कि हम यूज़ करेंगे सब्जेक्ट प्लस डिड नॉट का इस्तेमाल हम करेंगे, और इसी तरह प्लस आपने कर देना है हैव टू, और प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आपने यूज़ करनी है। याद रखिए हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यूज़ करेंगे। मिसाल के तौर पर आपने कोई कार बेचनी थी और आपकी कार वो ख़राब हो रही थी, लेकिन आप मैकेनिक के पास ले गए और वो कार बिल्कुल ठीक हो गई मुनासिब पैसे देकर, तो आप कह सकते हैं कि मुझे अपनी कार बेचनी नहीं पड़ी थी, मुझे अपनी कार नहीं बेचनी पड़ी। तो आप इस जुमले को यूँ बना सकते हैं आई डिड नॉट हैव टू सेल माई कार, आई डिड नॉट हैव टू सेल माई कार। सिंपल आप डिड नॉट को डिडंट भी कह सकते हैं, आई डिडंट हैव टू सेल माई कार। इसी तरह अगर आप किसी से मिलना नहीं चाहते हैं और घर पे आपके भाई थे या कोई और थे या कोई दोस्त थे,
تو کوئی ایسا شخص آیا جس سے آپ کی زیادہ بات چیت نہیں ہے یا جس سے زیادہ آپ کی نہیں بنتی ہے، تو آپ کہہ سکتے ہیں مجھے اس سے ملاقات نہیں کرنی پڑی. یعنی آپ کا بھائی گھر پر تھا، آپ کے بجائے والد صاحب یا آپ کے بھائی ان سے ملاقات کرنے چلے گئے، تو آپ کہہ سکتے ہیں I didn't have to meet with him. I didn't have to meet with him. یعنی مجھے اس سے ملاقات نہیں کرنی پڑی. تو اسی طرح بہت سارے آپ جملے جو ہے وہ بنا سکتے ہیں. مثال کے طور پر آپ کو کہیں جانا تھا اور آپ دوستوں کے ساتھ چلے گئے، رستے میں آپ کو یاد آیا کہ آپ نے اپنے پیرنٹس کو اطلاع نہیں دی، تو آپ واپس مڑتے ہیں گھر کی طرف، تو اچانک سے ایک دوست کہتا ہے کہ میرے پاس موبائل فون ہے، تو آپ موبائل پر بات کر لیں. تو آپ موبائل پر بالفرض اپنے پیرنٹس کو اطلاع دے دیتے ہیں، تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ مجھے گھر پر دوبارہ جانا نہیں پڑا. تو آپ اسے اس طرح کہیں گے I didn't have to go to my home back. یعنی کہ مجھے دوبارہ گھر پر جانا نہیں پڑا. بہت سارے اسی طرح اسٹرکچرز ہیں، تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ہم اس کی بات کریں گے. اور ایک اسٹرکچر اور تھا ہمارا ول ہیو ٹو. ول ہیو ٹو کا استعمال ہم کیسے کرتے ہیں؟ یاد رہے جب ہم فیوچر کی بات کریں تو ہم ول ہیو ٹو کا استعمال کرتے ہیں. مثال کے طور پر آپ کو کہیں پر جانا پڑے گا، تو آپ کہہ سکتے ہیں آئی ول ہیو ٹو گو. آئی ول ہیو ٹو گو. دیکھیے ہیو ٹو اور ول ہیو ٹو میں فرق ہے. ہیو ٹو کا مطلب یہ ہے کہ مجھے جانا ہے، ول ہیو ٹو کا مطلب ہے کہ مجھے جانا پڑے گا. بالفرض آپ سے کوئی ادھار مانگ لیتا ہے یا آپ سے آپ کی کوئی بک مانگ لیتا ہے، تو آپ کہتے ہیں کہ مجھے دیکھنا پڑے گا کہ میں کیا کر سکتا ہوں. تو آپ کہہ سکتے ہیں آئی ول ہیو ٹو سی. آئی ول ہیو ٹو سی واٹ کین آئی ڈو فار یو. یعنی کہ مجھے دیکھنا پڑے گا میں آپ کے لیے کیا کر سکتا ہوں. ول ہیو ٹو کا اسٹرکچر بہت ہی آسان ہے، اس میں نیگیٹو بنانے میں آپ کو کوئی چینجنگ نہیں کرنی ہے، صرف ول کے ساتھ آپ نے ناٹ لگا دینا ہے. سمپلی آپ شارٹ اگر اس کو بناتے ہیں تو ول ناٹ کو آپ وانٹ کہہ سکتے ہیں. جیسے مجھے آپ کے پیپرز آ رہے ہیں تو اب آپ کو پڑھنا پڑے گا، بہت زیادہ پڑھنا پڑے گا. جون میں ویسے ہی پیپر اسٹارٹ ہو رہے ہیں 9th میٹرک اور فرسٹ ایئر سیکنڈ ایئر والوں کے کراچی میں، تو اب آپ کو پڑھنا پڑے گا. تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ پیپرز نزدیک ہیں تو اب ہمیں پڑھنا پڑے گا. ہر حال میں پڑھنا ہے، آپ کا دل ہے یا نہیں ہے، تو آپ کہہ سکتے ہیں آئی ول ہیو ٹو اسٹڈی. آئی ول ہیو ٹو اسٹڈی. اور بالفرض اگر آپ کے پیپرز نہیں ہیں، پیپرز گزر چکے ہیں، تو آپ کو اب پڑھنا نہیں ہے، تو آپ کہہ سکتے ہیں آئی وانٹ ہیو ٹو اسٹڈی. آئی وانٹ ہیو ٹو اسٹڈی. یعنی اب مجھے نہیں پڑھنا پڑے گا. بہت سارے ایسے کام ہیں جو فیوچر میں کرنے ہیں تو ول ہیو ٹو کا استعمال کریں گے. پاسٹ میں جو آپ کو کرنے پڑے تو آپ ہیو ٹو کا استعمال کریں گے. اور پریزنٹ میں جو ہم پڑھ رہے ہیں تو آپ ہیو ٹو اور ہیز ٹو کا استعمال کریں گے. امید ہے آپ کو ول ہیو ٹو اور ہیو ٹو کا اسٹرکچر سمجھ آ گیا ہوگا. تو اس کی پریکٹس کیجیے. انشاءاللہ ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ میں دوبارہ حاضر ہوں گا. امید کرتا ہوں کہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. ویڈیو پسند آنے کی صورت میں پلیز لائک ضرور کیجیے گا اور نئے آنے والے ویورز میرا چینل سبسکرائب ضرور کیجیے گا. اللہ حافظ.